बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहिल इकराम अजमईन व बारिक वसल्लिम। खैरुन नासी में यनफ़उ लिन्नास, लोगों में बेहतरीन इंसान वो है जिससे दूसरों को नफ़ा पहुँचे। दर्स निज़ाम शरीयत में मैं तमाम नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। आज के दर्स का हमारा जो उन्वान है, मौजू है, वो है पेशाब से ना बचने की सज़ा, यानी कि पेशाब के छींटों से ना बचने की सज़ा और बिस्मिल्लाह शरीफ की बरकत। नाज़रीन मुहतरम, हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम का एक मरतबा दो कब्रों के दरमियान से गुज़र हुआ और चंद सहाबा इकराम भी आपके जो है क़ुर्बत में थे, आपके साथ थे। नबी अलैहिस्सलाम जब दो कब्रों के पास पहुँचे तो आपने फरमाया कि उन दोनों कब्र वालों पर अज़ाब हो रहा है, और फरमाते हैं किसी ऐसी चीज़ की बिना पर अज़ाब नहीं हो रहा जिससे बचना दुश्वार होता, यानी कि इन दो कब्रों पर जो अज़ाब हो रहा है किसी ऐसी चीज़ की वजह से नहीं हो रहा कि जिससे बचना बड़ा मुश्किल था, कि जिससे बचना दुश्वार होता, बल्कि इस वजह से हो रहा है कि एक पर इसलिए अज़ाब हो रहा है कि वो पेशाब के छींटों से न बचता था, यानी कि इस तरीके पर वो पेशाब करता कि छींटे उसके बदन पे आते और वो उससे गुरेज ना करता, उससे नहीं बचता था। और दूसरे पर इसलिए अज़ाब हो रहा है कि वो चुगली खाता था। अल्लाहु अकबर। फिर रहमत आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने जो है खजूर की एक तरशाख, यानी कि खजूर के दरख्त की एक टहनी अल्लाह के नबी सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी ताज़ी हरी शाख ले करके उसके दो हिस्से फरमाए, और एक हिस्सा और जो है हर कब्र पर, यानी कि दोनों कब्र पर एक एक हिस्से को आपने नसब फरमा दिया। साहबा इकराम रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हुम के लिए ये अमल अछूता था। आपने नबी रहमत सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, ये अमल किस लिए किया? अल्लाह के नबी सय्यद आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये शाखें जब तक खुश्क न होंगी, यानी कि ये शाखें, ये टहनी जो दोनों कब्रों पे नसब की गई हैं, ये जब तक खुश्क न होंगी बेशक अज़ाब में कमी होती रहेगी। सुबहान अल्लाह। और ये बुखारी शरीफ की हदीस मुबारका है। अल्लाह के नबी सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खूब फरमाया कि ये जब तक हरी रहेगी तो इन कब्र वालों पर अज़ाब नहीं होगा। यहाँ से दर्स हमें ये मिला नाज़रीन मोहतरम कि आज जो कब्रों पर अहले सुन्नत वल जमात फूल डालते हैं, और जो कब्रों पर कब्रिस्तान में जो है हरी घास लगाई जाती है, पेड़ लगाए जाते हैं और उनके ऊपर फूल डाल दिए जाते हैं, तो वो जब तक हरे रहते हैं और ताज़े रहते हैं अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह व तहलील, उसकी पाकी, उसकी बेनियाजी बयान करते हैं, और इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला कब्र वाले पर अज़ाब नहीं करता। अल्लाहु अकबर। और यही जब फूल जो है, जब तरफूल किसी मज़ार पर किसी अल्लाह के वली की कब्र मुबारक पर डाले जाते हैं तो उनकी ज़िक्र, उनकी तस्बीह की बरकत से अल्लाह वालों का दिल बहलता है। इसलिए अहले सुन्नत वल जमात का इस पर अक़ीदा है और अमल भी है अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हम बुज़ुर्गों के आस्थानों पर और अपने मरहूमीन की जब कब्रों पर जाते हैं तो हम वहाँ पे जो है फूल को पेश करते हैं, तर चीज़ें घास लगाते हैं, फूल के दरख्त लगाते हैं, ताकि हमारे मरहूमीन की अज़ाब में तख़फ़ीफ़ हो। और इसकी खुसूसियत से तवज्जो फरमाएं, वो मुस्लिम
مرد اور مسلم خواتین خصوصی طور پر توجہ فرمائیں جو پیشاب کر کے بغیر استنجا کے پاجامہ کو پہن لیا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر! آج مسلمان نوجوانوں میں، مسلمانوں میں اور مسلمان خواتین میں یہ بڑی خرابی ہے کہ جو ہے استنجا کرنے کے بعد وہ استنجا پانی نہیں لیتے، بلکہ جو استنجا کرنے کے بعد اٹھ جاتے ہیں، اور کچھ نوجوانوں کی تو یہ حالت ہے کہ وہ کھڑے کھڑے پیشاب کرتے ہیں۔ اللہ اکبر! پیشاب سے نہ بچنے کی سزا یہ ہے کہ ان کے قبر پر جو ہے یہ عذاب ہو رہا ہے۔ اور اس درس سے تعلیم ہمیں یہ ملتی ہے، اس واقعہ سے نبوی آنکھوں کی، اللہ کے نبی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی چشم مبارک کی امتیازی شان ظاہر ہوتی ہے کہ مولا تعالیٰ نے انہیں وہ مخصوص بینائی عطا فرمائی ہے جس سے زمین کے اندرونی حالات بھی نظر آتے ہیں۔ دوسرے انبیاء اکرام علیہ السلام کی آنکھوں کو بھی اللہ نے یہ امتیاز بخشا، یہ امتیاز، یہ خصوصیت جو ہے بخشی گئی تھی۔ اور بسم اللہ شریف کی کیا برکت ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بسم اللہ شریف کے تعلق سے بزرگوں نے فرمایا کہ یہ ہر عمل کی کنجی ہے، ہر نیک کام کی ابتدا بسم اللہ شریف سے کرنا چاہیے، اور جب بسم اللہ شریف پڑھ لیا جائے تو اللہ کے فضل سے وہ کام مکمل اور اکمل ہوتا ہے۔ اسی کے تحت جو ہے فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک قبر کے پاس سے گزرے، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ عذاب قبر کے عذاب کے فرشتے مردے پر عذاب کر رہے ہیں۔ یہ ملاحظہ فرماتے تشریف لے گئے، اپنی ضروریات سے فارغ ہو کر واپسی میں پھر ادھر سے گزرے، ملاحظہ فرمایا کہ اسی مردے کے پاس، پھر سے دیکھتے ہیں واپسی میں کہ اسی مردے کے پاس رحمت کے فرشتے موجود ہیں اور ان کے ساتھ نورانی جو ہے طباق ہیں۔ متعجب ہو کر بارگاہ الہی میں، یعنی کہ جو ہے حیرت سے جو ہے بارگاہ الہی میں عرض کیا، اللہ کی جانب سے وحی آئی کہ اے عیسیٰ، یہ بندہ گناہگار تھا، اسی واسطے انتقال کے بعد سے اب تک عذاب میں گرفتار رہا اپنے گناہ کے باعث۔ لیکن اس نے اپنی بیوی کو حاملہ چھوڑا تھا، اس کے گزرنے کے بعد اس کی بیوی حاملہ تھی، پھر اس کے بعد جو ہے اس کا ایک لڑکا پیدا ہوا جس کو وہ پرورش کرتی رہی، یہاں تک کہ جب وہ بڑا ہوا تو اس کو معلم کے سپرد کر دیا، یعنی کہ ایک دینی تعلیم سکھانے والے کے سپرد کر دیا جو ہے، اور اس نے اس کو بسم اللہ پڑھائی۔ جب اس نے بسم اللہ پڑھی تو مجھے میری رحمت کو غیرت آئی کہ میں اپنے بندے پر زمین کے اندر عذاب کروں اور اس کا بیٹا زمین کے اوپر میرا نام لیتا ہو، اس لیے عذاب کو رحمت سے بدل دیا گیا۔ اللہ اکبر! یہ بسم اللہ شریف کی برکت ہے، یہ بسم اللہ شریف کی شان ہے کہ جب بندہ، یعنی کہ ایک گنہگار بندہ دنیا سے گزر گیا، اور جب اس کا بچہ بڑا ہوا اور جب وہ ایک مدرسے میں ایک معلم کے سپرد کیا گیا، اور جب اس نے بسم اللہ پڑھی تو اللہ اکبر، اس بسم اللہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے عذاب کو اٹھا لیا اور اس کی بخشش فرما دی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ہر کام پہ بسم اللہ شریف کی ابتدا کی توفیق عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کے درس میں اتنا، انشاءاللہ تعالیٰ آگے ٹاپک پہ بیان ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو علم نافع، خیر کثیر عطا فرمائے۔ آپ اس بیان کو سنیں اور اپنے دوست احباب، اپنے رشتہ داروں میں ضرور شیئر فرمائیں اور ثواب کے حقدار ہوں۔ ہم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔